बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 10 नवंबर 2021 रोज़ सऊदी अरब के शाम के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टी वी चैनल आए हैं। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि सऊदी अरब से रिलेटेड कोई भी खबर आप मिस ना करें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात करेंगे जो आपके लिए जानना ज़रूरी होगा, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में गुर्बत और फाके की शरह ज़ीरो हो गई। जद्दा में इस्लामी मालियाती खिदमत कौंसिल ने कहा कि सऊदी अरब में गुर्बत और फाके की शरह 0% तक आ गई है, जो कि सऊदी अरब की मुसलसल कोशिशों की वजह से मुमकिन हो सका है। अल अखबारिया के मुताबिक इस्लामी मालियाती कौंसिल की जानब से बताया गया कि सऊदी हुकूमत ने तालीम के शोबे पर तवज्जो दी, लड़कों और लड़कियों के दरमियान मसावात का असूल अपनाया गया। इसके अलावा इस्लामी मालियाती कौंसिल का 15वें सेशन का सह रोज़ा इजलास भी हुआ। इसका उन्वान इस्लामी फंडिंग, डिजिटल तब्दीली और जिद्दत तराजी इसके अलावा इजलास की मेज़बानी सऊदी सेंट्रल बैंक सामा ने की है। तजारती इदारों को खिलाफ वर्जियों के तस्फिये के लिए 6 माह की मोहलत। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा है कि तजारती इदारों को गुज़श्ता साल की खिलाफ वर्जियों का रिकॉर्ड क्लियर करने का मौका दिया जाएगा। वकालत अखबार के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने तजारती इदारों से कहा है कि वो 22 मार्च 2022 तक खिलाफ वर्जियों के तस्फिये की दरख्वास्तें पेश करें। उन्हें खिलाफ वर्जियों के तस्फिये के लिए 6 महीने की मोहलत दी जाएगी। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत का कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक खिलाफ वर्जियों का तस्फिया भी होगा। गुज़श्ता साल के दौरान होने वाली खिलाफ वर्जियाँ भी निपटाई जाएंगी, बशर्ते के तस्फिये के लिए इदारा दरख्वास्त दे। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत के मुताबिक खिलाफ वर्जी के लिए तस्फिये के उम्मीदवार इदारे के लिए ज़रूरी होगा कि वो अपने यहाँ किसी सऊदी को कम से कम 4000 रियाल तनख्वाह पर मुलाजिम रखे। अगर किसी सऊदी को सर्विस से यानी कि जॉब से निकाल रहा हो तो ऐसी सूरत में 30 दिन के अंदर अंदर उसकी जगह किसी दूसरे सऊदी को रखना होगा। और इसके अलावा कंपनी वो ग्रीन कैटेगरी में होनी चाहिए। वज़ारत ने मज़ीद कहा, खिलाफ वर्जियों का तस्फिया 2 तरह से होगा। एक में सऊदी शहरी को जॉब देने की ज़रूरत नहीं होगी और तस्फिये के तहत खिलाफ वर्जी की शरह 80% तक कम कर दी जाएगी। जहाँ तक दूसरी किस्म का ताल्लुक़ है तो उसमें कम से कम 4000 रियाल पर मुलाजिम सऊदी रखना ज़रूरी होगा। गैर मुल्की ट्रकों के लाइसेंस के इजरा के लिए 1 विंडो सिस्टम। सऊदी अरब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के सरबराह डॉक्टर रमी अल रमी ने गैर मुल्की ट्रकों के मामलात की इस्लाह और लाइसेंस के इजरा में सहूलत फराहम करने का इशारा दिया है। वकालत अखबार के मुताबिक ट्रांसपोर्ट लाइसेंस एक जगह से जारी होंगे, नया तरीक़ाकार मौसर होगा। 1 विंडो सिस्टम से लाइसेंस के इजरा में तेज़ी आएगी। पब्लिक अथॉरिटी है उसके चेयरमैन ने कहा है कि ट्रांसपोर्ट में ड्रोन्स के इस्तेमाल के लाइसेंस का इजरा भी ज़ेर गौर है। इस सिलसिले में कुछ सिक्योरिटी तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिन्हें दूर किया जा रहा है। याद रहे कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी मुस्तकबिल के हवाले से कई मनसूबे बना रही है। मसलन ट्रांसपोर्ट मार्केट में बसों का मनसूबा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट खिलाफ वर्जियों का ऑटोमेटिक सिस्टम के जरिए रजिस्ट्रेशन, सड़कों से सामान ले जाने वाले ड्राइवरों के औकात कार का तयन, रोड के दोनों साइड पर मुआयने का निज़ाम, गैर मुल्की ट्रकों के अमूर की इस्लाह और इसके अलावा और दूसरे बहुत से अहम मंसूबे हैं। उन्होंने कहा कि 5 साल से ऊपर वाले ट्रकों की दरामद पर पाबंदी लगा रही है और उसके अलावा कहना था कि सऊदी अरब के शहरों में गैर मुल्की ट्रकों के अमूर मुनज़्ज़म किए जा रहे हैं ताकि गैर कानूनी ट्रक कार्गो खिलाफ वर्जियाँ महदूद रहें। गैर मुल्की कारकुनान का मुआहदा मुलाजमत, प्राइवेट इदारों पर नई पाबंदी। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के मुताबिक प्राइवेट इदारों पर गैर मुल्की मुलाजमीन के जॉब के एग्रीमेंट कीवा ई प्लेटफॉर्म के जरिए कराने की पाबंदी आयद कर दी गई है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत के अहदेदार ने बताया कि ड्यूटी शुरू करने की तारीख से गैर मुल्की मुलाजिम के जॉब एग्रीमेंट की तौसीक कानूनन कराना ज़रूरी है। ये पाबंदी आजर और अजीर के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लगाई गई है। इसका एक बड़ा मकसद दोनों के दरमियान झगड़े होने की सूरत में मुलाजमत का जो जॉब एग्रीमेंट है उसको इस्तेमाल किया जाएगा। और वज़ारत के अहदेदार का कहना था कि सऊदी की लेबर कोड 2022 के आगाज़ पर गैर मुल्की मुलाजमीन के मुलाजमत के मुआहदे की कागजी कापी कबूल नहीं करेगी, सिर्फ ई रजिस्ट्रेशन ही काबिल कबूल होगा। खातून से छेड़खानी केस में ज़्यादा सख्त सज़ा दी जाए, पब्लिक प्रोसिक्यूशन। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने खातून के साथ छेड़खानी में मुलव्वस शहरी को 1.5 साल कैद की सज़ा से मुतल्लिक प्राइमरी अदालत के फैसले पर अदम इत्मीनान का इजहार और ज़्यादा सख्त सज़ा देने का मुतालबा कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार ने बयान में कहा कि खातून के साथ छेड़खानी और सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में नजर आने वाले शहरी को अदालत ने 1.5 साल कैद की सज़ा सुनाई है। उनका कहना है कि पूछताछ के बाद केस फाइल करते वक्त इसे सख्त से सख्त सज़ा देने का मुतालबा किया गया था।
ایک ہفتے کے دوران تجارتی مراکز میں 10 ارب ریال کی خریداری۔ سعودی عرب میں کسٹمر نے 6 نومبر کی مکمل ہونے والے ہفتے کے دوران تجارتی مراکز میں 10 ارب ریال خرچ کیے، جو 29 اکتوبر کو پورے ہونے والے ہفتے کے دوران ہونے والے خرچ کے مقابلے میں 3.3% کم ہے۔ سعودی سینٹرل بینک کے جاری کردہ اعداد و شمار کے حوالے سے بتایا گیا کہ کسٹمر نے گزشتہ ہفتے 10 ارب ریال خرچ کیے، جبکہ اس ہفتے ہونے والے 10.34 ارب ریال خرچ کیے گئے تھے۔ وہ لاپرواہی جو آپ کے خروج رہائی کی رکاوٹ بن سکتی ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ یہاں سے مستقل طور پر جانے والوں کے لیے لازمی ہے کہ ان کے نام پر جو بھی سروسز ہیں اور جو بھی بقایا جات ہیں اس کو ادا کریں۔ ایسے غیر ملکی کا اس وقت تک خروج رہائی ویزا نہیں لگتا جب تک اس کے نام بجلی کا بل، ٹیلی فون کا کنیکشن، گاڑی یا کوئی بھی پیمنٹ ہو۔ جب تک ان سے خلاصی نہیں کرائی جاتی اس وقت تک خروج رہائی ویزا نہیں لگایا جا سکتا۔ اگر کسی کے نام پر گاڑی ہے تو اسے چاہیے گاڑی بیچ دے یا کسی دوسرے کے نام پر ٹرانسفر کر دے۔ بعض لوگ اپنی پرانی گاڑی جو چلنے کے قابل نہیں ہوتی اسے کباڑ کے طور پر بیچ دیتے ہیں، جہاں عرف عام میں اسے تشلیح کہا جاتا ہے۔ ایسے لوگ انجانے میں یہ غلطی کر جاتے ہیں کہ گاڑی تشلیح میں بیچتے وقت نمبر پلیٹ ٹریفک پولیس کے ریکارڈ سے کینسل نہیں کراتے، جس کی وجہ سے ان کا خروج رہائی نہیں لگتا۔ تشلیح میں گاڑی سیل کرتے وقت یہ لازمی ہے کہ گاڑی کے نمبر پلیٹ ٹریفک پولیس کے ادارے سے کینسل کرائی جائیں۔ جب تک نمبر پلیٹ برقرار رہتی ہے اس پر عائد سالانہ فیس بھی چڑھتی جاتی ہے جو گاڑی کے استمارہ کی ہوتی ہے۔ ملکیتی کارڈ اور نمبر پلیٹ کو اپنے نام سے کینسل کرانے کے لیے تشریح سے حاصل کردہ جو فروخت ہے اس کی رسید کے ساتھ ادارہ ٹریفک پولیس سے رجوع کرنا ہوتا ہے، جہاں نمبر پلیٹ جمع کرانے کے بعد گاڑی کو اپنے نام سے ہٹایا جا سکتا ہے۔ یہی معاملہ ٹیلی فون کنیکشن کا ہے۔ اگر کسی نے اپنے نام سے گھر میں ٹیلی فون یا انٹرنیٹ کا کنیکشن لگوایا ہے تو جانے سے پہلے تمام بقایا جات ادا کر کے اس کنیکشن کو کینسل کروانے کے بعد ہی خروج رہائی آپ کا لگ سکتا ہے۔ اگر کسی بینک سے قرض لیا ہے اور اس کی ادائیگی باقی ہے تو بھی آپ کا خروج رہائی ایسی صورت میں نہیں لگتا۔ اس کے علاوہ اگر کسی غیر ملکی پر کسی بھی قسم کی خلاف ورزی ریکارڈ پر ہو، اس صورت میں بھی اس کا خروج رہائی یعنی فائنل ایگزٹ نہیں لگایا جا سکتا جب تک جرمانہ ادا نہ کر دیا جائے یا اسے معاف کرنے کا حکم نہ ہو۔ جرمانوں میں ٹریفک چالان، اقامہ خلاف ورزی، اقامہ کی تجدید اور اس کے علاوہ اگر کوئی ماسک کا جرمانہ ہے، کوئی کرفیو کا جرمانہ ہے، وہ تمام جرمانے اس میں شامل ہوتے ہیں۔ مرکزی شاہراہوں میں داخل ہونے کے لیے سمارٹ اشارے لگائے گئے ہیں اور ریاض کے مرکزی شاہراہوں میں داخل ہونے کے لیے سمارٹ اشارے ہیں وہ لگائے گئے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سروس لائن سے مرکزی شاہراہ میں گاڑیوں کا داخلہ منظم کرنے کے لیے سمارٹ اشارے نصب ہوئے ہیں جن سے ٹریفک کی روانی ہوگی۔ سمارٹ اشاروں کو تجرباتی طور پر کنگ فہد روڈ پر نصب کیا گیا تھا، اس کے بعد تمام شہر کی سڑکوں پر لگائے جا رہے ہیں۔ سمارٹ اشارے ٹریفک نظام میں جدید ترین ٹیکنالوجی سمجھے جاتے ہیں جو سروس لائن سے آنے والی گاڑیوں کو مرکزی شاہراہ کی رش کے حساب سے داخل کرواتے ہیں۔ سمارٹ اشارے دارالحکومت ریاض کو سمارٹ شہر بنانے میں بھی معاون ثابت ہوں گے۔ فرانس اور سعودی عرب ثقافتی تعاون کو فروغ دینے پر متفق۔ فرانس اور سعودی عرب نے ثقافتی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا ہے۔ سعودی وزیر ثقافت شہزادہ بدر بن فرحان نے پیرس میں بومیڈو سینٹر کے سربراہ سے ملاقات کی۔ شہزادہ جو بدر بن فرحان ہیں انہوں نے یونیسکو کے اجلاس عام میں شرکت کے لیے پیرس میں موجود ہیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی کے مطابق دونوں عہدیداروں نے سعودی عرب اور فرانس کے درمیان ثقافتی تعاون کو فروغ دینے کے سلسلے کا جائزہ بھی لیا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔